नाजरीन, यह वाक़या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने का है। एक नौजवान आप अलैहिस्सलाम के पास आया और दरख्वास्त की, ए अल्लाह के नबी, मैंने सुना है कि आप तमाम हैवानात की बोलियां जानते हैं और जब यही जानवर आपस में बातें करते हैं तो आप उनकी बातों का मतलब खूब समझते हैं। आप बराह मेहरबानी यह फ़न मुझे भी सिखा दीजिए ताकि मैं भी जानवरों की बोलियां सुनकर अल्लाह की मार्फत हासिल कर सकूं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उससे कहा, ए नौजवान, अपने इस शौक़ से बाज रह, इसमें बेशुमार ख़तरे हैं। जानवरों की बोलियां सीखकर अल्लाह से रुजू करना पड़ता है। लिहाजा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस नौजवान को बहुत समझाया, लेकिन इंसान की फितरत है, उसे जिस बात से मना किया जाए वो वही करता है। उसने मूसा अलैहिस्सलाम के बहुत समझाने पर भी ना माना। तब मूसा अलैहिस्सलाम ने बरगाह खुदावंदी में अर्ज़ किया, या इलाही तू बेनियाज है। ऐसा मालूम होता है कि इस नौजवान की अकल को शैतान मरदूद ने अपने कैद में ले रखा है। तू ही बता मैं क्या करूं? अगर इसे जानवरों की बोलियां सिखा दूं तो यह बात उसके हक में नेक ना होगी, और अगर नहीं सिखाऊं तो उसका दिल सदमे से चूर हो जाएगा। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, ऐ मूसा, इस नौजवान की तमन्ना पूरी कर दे। यह हुक्म पाने के बाद भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसको निहायत शेरी और नर्म लहजे में समझाया कि अल्लाह ने इजाज़त तो फरमा दी है, तेरी मुराद पूरी हो जाएगी, मगर तेरे हक में बेहतर है कि यह ख्याल ज़हन से निकाल दे और अल्लाह से डर, क्योंकि यह ख्याल शैतान ने तुझे समझाया है। मुझे यकीन है कि तू सैकड़ों आफतों में फंस जाएगा। इन सब बातों के बाद उस नौजवान पर सिर्फ इतना असर हुआ कि उसने कहा, बहुत बेहतर, मैं तमाम जानवरों की बोली सीखने के ख्याल से दरगुजर करता हूँ, लेकिन कम अज़ कम 2 जानवरों की बोलियां तो ज़रूर सिखा दीजिए। एक उस कुत्ते का जो मेरे मकान के दरवाजे पर पहरा देता है, और दूसरा उस मुर्ग का जो मेरे घर में पला है। मेरे लिए उन 2 जानवरों की बोली समझ लेना बहुत है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अच्छा जा, आज से उन दोनों हैवानों की बोली का फ़न मैंने अल्लाह के हुक्म से तुझको अता कर दिया। लिहाजा वो नौजवान खुशी खुशी घर आया और अगले रोज़ पालतू जानवरों की बातें सुनने के लिए दरवाजे के करीब खड़ा हो गया। थोड़ी देर बाद घर की खादमा हाथ में रात का बचा कुचा रोटी का एक टुकड़ा लिए बाहर आई और दरवाजे पर डाल दिया। उसी वक्त मुर्ग फड़फड़ाता हुआ आया और वो टुकड़ा उठाकर अपनी चोंच में दबा लिया। पहरा देने वाले कुत्ते ने देखकर मुर्ग से कहा, यार तू बड़ा लालची है, दाना चूक कर अपना पेट भर सकता है। बासी रोटी का यह टुकड़ा हमारे हिस्से का था, वो भी तूने उचक लिया। मुर्ग ने कुत्ते की शिकायत सुनी तो जवाब में कहा, इस बासी रोटी का रंज ना कर, सब्र से काम ले, अल्लाह ने तेरे लिए बेहतरीन नेमत मुकर्रर की है। कल हमारे मालिक का चहीता घोड़ा मरने वाला है, उसका गोश्त खूब पेट भर कर खाना। अल्लाह तुझे बेमुशक्कत और बिना कोशिश रोज़ी अता करेगा। उस नौजवान ने मुर्ग की बात सुनकर फौरन अस्तबल की तरफ दौड़ा और घोड़े को लेकर बाजार निकल पड़ा। बाजार जाकर उसे बेचकर दाम खरे किए और खुशी खुशी घर वापस आ गया। अगले रोज़ फिर नौजवान दरवाजे पर खड़ा था कि खादमा ने दस्तरखान झाड़ा तो रोटी का टुकड़ा ज़मीन पर गिरा और मुर्ग ने फौरन उचक लिया और कुत्ता मुंह देखता रह गया। आखिर उसने मुर्ग से कहा, तू बड़ा चालाक और फरेबी है, तूने कल कहा था कि मालिक का घोड़ा मर जाएगा और मुझे खूब पेट भरकर गोश्त खाने को मिलेगा। अब बता घोड़ा कहाँ मरा? आका ने तो उसे जाकर बाजार में बेच डाला। मालूम होता है कि तू झूठा है, झूठ बोलकर धोखा देता है। लेकिन मुर्ग झूठा नहीं बल्कि बड़ा बाखबर था। उसने जवाब दिया, तू खामखा नाराज होता है, घोड़ा मरने ही वाला था, यहाँ ना मरा दूसरी जगह जाकर मर गया। हमारा आका घोड़ा बेचकर नुकसान से तो बच गया और बज़ाहिर अपना नुकसान दूसरे की गर्दन पर डाल दिया, लेकिन तू फिक्र न कर, कल इंशाअल्लाह उसका ऊँट मर जाएगा।
پھر تم اس کا گوشت پیٹ بھر کر کھا لینا۔ نوجوان نے یہ بات سنی تو فوراً اونٹ کو کھولا اور بازار میں لے جا کر فروخت کر ڈالا اور جانور کے مرنے کے صدمے اور نقصان سے بچ گیا۔ دل ہی دل میں خوش تھا کہ ان جانوروں کی بولیاں سیکھ کر فائدے میں رہا۔ لہٰذا تیسرے دن کتے نے مرغے سے کہا، تو بڑا فریبی نکلا، آج بھی جھوٹ بول کر میرے حصے کا ٹکڑا کھا گیا۔ مرغے نے کتے کی بات سن کر کہا، میں جھوٹ نہیں بولتا۔ مالک نے اسے بھی لے جا کر بیچ ڈالا اور اونٹ جس بد نصیب نے خریدا اس کے گھر جا کر مر گیا۔ بہرحال تو غم نہ کر، کل ہمارا آقا کا غلام مر جائے گا۔ موت کے بعد آقا فقیروں کو روٹیاں اور گوشت بانٹنے کا اہتمام کرے گا، پھر تیرے مزے ہی مزے۔ لہٰذا مرغے کی بات سنتے ہی نوجوان نے غلام کو ایک دوسرے شخص کے ہاتھ اچھی قیمت پر بیچ دیا اور نقصان سے بچ کر دل میں بہت خوش ہوا اور سوچا، اللہ کا شکر ہے، اس نے مجھے 3 حادثوں سے بچا لیا۔ اگر کتے اور مرغے کی بولیاں مجھے نہ آتی تو بھاری نقصان اٹھانا پڑتا۔ لہٰذا چوتھے دن کتے نے لال پیلی آنکھیں نکال کر مرغے سے کہا، تو جھوٹوں کا بادشاہ ہے، تو نے یہ بھی سوچا کہ کب تک جھوٹ بولتا رہے گا؟ اس پر مرغے نے کہا، آقا نے اگر غلام کو نہ بیچا ہوتا تو وہ اسی گھر میں مرتا، مگر جس نے اسے خریدا وہ اپنے نصیب کو رو رہا ہوگا۔ لیکن اب تو خوش ہو کہ خود ہمارے آقا کی باری آ گئی ہے، کل یقیناً ہمارا آقا مر جائے گا۔ اب دیکھتا ہوں کہ وہ اپنے آپ کو موت کے فرشتے سے کیوں کر بچائے گا۔ کاش وہ بے وقوف اتنا سمجھتا کہ ایک نقصان سینکڑوں نقصانوں کا صدقہ ہوتا ہے، جس میں وہ مال کا ضائع ہونا جان کا صدقہ ہے۔ دنیاوی معاملات میں انسان بعض اوقات مال و زر خرچ کر کے اپنی جان بچا لیتا ہے، لیکن افسوس کہ انسان قدرت کے رازوں سے بے خبر ہے۔ وہ اپنا مال بچانے کی کوشش کرتا ہے اور نہیں جانتا کہ وہ وہی مال اگر اپنی ذات پر سے صدقہ کرے تو نقصان سے فائدہ بن جائے۔ آج ہمارا آقا روانہ ہو جائے گا، پھر اس کے رشتہ دار گائے ذبح کریں گے اور دیگیں چڑھیں گی، فقیروں اور مسکینوں کا ہجوم ہوگا، روٹیوں کے ٹکڑے اور ہڈی بوٹیاں اس کثرت سے تجھے کھانے کو ملے گی تو تمہارا جی بھر جائے گا۔ اور ہاں، گھوڑا، اونٹ اور غلام کی موت ہمارے بے وقوف اور مغرور آقا کی جان کا بدلہ تھا، لیکن اس کے نقصان اور رنج سے تو ہمارا آقا محفوظ رہا، لیکن اپنی جان گنوا دی۔ آقا نے مرغ کی زبانی اپنے مرنے کی خبر سنی تو اس کے پیروں تلے زمین نکل گئی، ہاتھ پاؤں میں دم نہ رہا۔ گرتا پڑتا بدحواس موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور روتے ہوئے عرض کی، اے اللہ کے نبی، مجھ پر رحم فرمائیے، اور ساری بات بتائی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، میں نے تمہیں کہا تھا اس خواہش کو چھوڑ دے کیونکہ اس میں کئی خطرات پوشیدہ ہے، مگر تو نہ مانا۔ اب میں صرف تیرے ایمان کی سلامتی کی دعا کر سکتا ہوں۔ یہ سن کر اس نوجوان کی طبیعت بگڑنے لگی اور رقیہ کرنے لگا۔ یہ اس کے موت کی علامت تھی۔ اس کو گھر لے جایا گیا، مگر گھر پہنچ کر ہی وہ مر گیا۔ دوستو، ہمیں اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ نہ ہمیں کبھی کسی بیماری میں مایوس ہونا چاہیے اور نہ ہی کسی انجانے نقصان پر غم۔ ہر بیماری اور نقصان میں اللہ تعالیٰ کا کوئی راز چھپا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو ہر غم اور نقصان میں صبر کی توفیق عطا کرے۔ آمین۔